मोहतरम नाज़रीन इकराम, दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का ख़ास अनाम आज हम आपके साथ बयान करेंगे। बहुत दफ़ा ये फरमाइश भी की गई कि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत जो है वो बयान कर दे। तो दुरूद इब्राहिमी की अगर मैं सबसे बड़ी फजीलत आपके साथ बयान करूँ ना, और सबसे पहले बयान करूँ तो वो ये है कि ऐसा दरूद पाक जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुद तालीम फरमाया। जब सहाबा कराम ने हुजूर अलैहिस्सलातो सलाम से सवाल किया ना कि या रसूलल्लाह, हम सलाम तो आप पर इस तरह से भेजेंगे, लेकिन हम आप पर दरूद किस तरह भेजें? तो हुजूर अलैहिस्सलातो सलाम ने फिर दुरूद इब्राहिमी पढ़कर अपने सहाबा कराम को ये वाला दुरूद पाक पढ़ने की तलकीन फरमाई। तो सबसे बड़ी फजीलत ही दुरूद इब्राहिमी की ये है कि हुजूर अलैहिस्सलातो सलाम ने इसे खुद जो है वो तालीम फरमाया, खुद सिखाया, अपने सहाबा कराम को और हमारे तक पहुंचा। तो दुरूद इब्राहिमी की बहुत और बेशुमार फजीलतें हैं, ठीक है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ना तमाम नफली इबादतों से अफजल है। अगर आप अपनी जिंदगी के अंदर नफली इबादत को नहीं अदा कर पाते तो फिर दुरूद इब्राहिमी की एक तस्बीह रोजाना पढ़ लिया करें। तमाम नफली इबादतों पर ये अफजल है। देखें, हमारा जो दीन इस्लाम है ना, बहुत ही सहल और बहुत ही आसान दीन है। आप इसे अपना कर तो देखें, मतलब इस रास्ते पर, दीन इस्लाम के रास्ते पर चलकर तो देखें। यकीन करें आपके कि मैं अगर पंजाबी में एक हमारा लफ्ज है ना, आपके थकेड़े उतर जाएंगे, आपकी थकावटें उतर जाएंगी। आप इस रास्ते पर आकर तो देखें। फिर दुरूद इब्राहिमी की जो हम बात कर रहे हैं, दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का जो खास अनाम है, जरा वो तो सुनकर देखिए कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों के गुनाह 3 दिन तक फरिश्ते नहीं लिखते। सुबहान अल्लाह, इससे बड़ा और आपको करम और फजल क्या चाहिए अपनी जिंदगी के अंदर? बाहसीयत मुसलमान, बाहसीयत हम गुनाहगार लोगों को और चाहिए क्या कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का जो है वो 3 दिन तक फरिश्ते गुनाह नहीं लिखते। कितनी बड़ी सहूलत है एक इंसान के लिए, गुनाहगार इंसान के लिए तो बहुत बड़ी फजीलत है कि वो दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू कर दिया करें। दुरूद इब्राहिमी की कसरत करने वालों को अगला अनाम सुनिए। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का कि दुरूद इब्राहिमी के जो लोग कसरत करते हैं ना, इनको, इन लोगों को कब्र में जब वो मरेंगे तो कब्र में ना तो मट्टी खाएगी ना ही कीड़े। तो आज से ही दुरूद इब्राहिमी की कसरत अपनी जिंदगी के अंदर शामिल कर लें। और ये जो अनाम है ना कि इसकी कब्र की मट्टी भी मैली नहीं होगी, तो ये वो मुझे एक नात का शेर याद आ रहा है कि मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता, कि मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। तो ये तो बहुत बड़ा नाम है दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वालों का कि इनकी कब्र में भी वो अपनी असली हालत में मौजूद रहेंगे, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की इन्होंने इतनी कसरत की होगी कि वो इनके लिए जो है निजात का जरिया कब्र में भी बन जाएगा। तो दुरूद इब्राहिमी का ये सबसे बड़ा और एक खास नाम और फजीलत दुरूद इब्राहिमी की। और दूसरा ये कि दुरूद इब्राहिमी हुजूर अलैहिस्सलातो सलाम ने खुद हमें इसे पढ़ने की तलकीन फरमाई है। और बाकी सीगे आप दुरूद पाक के पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, ज्यादा तादाद में पढ़ा जा सकता है जो आप भी शॉर्ट दुरूद पाक पढ़ते हैं, लेकिन दुरूद इब्राहिमी की एक तस्बीह लाजिमी पढ़ा करें। 100 मरतबा रोजाना की बुनियाद पर। अगर आप 100 मरतबा नहीं पढ़ सकते, चूंकि थोड़ा लॉन्ग है दुरूद पाक, तो इस पे जरा टाइम भी लगता है, तो अगर आप रोजाना 10 मरतबा भी पढ़ ले दुरूद इब्राहिमी, तो मैं कहता हूं कि ये भी बहुत बड़ी बात है। बाकी आपने जो अपनी रूटीन के अंदर दुरूद पाक रखा हुआ है,
آپ اس کو ضرور پڑھا کریں تاکہ وہ آپ کی زبان پر ہر وقت جاری رہ سکے۔ اصل مقصد ہوتا ہے درود بھیجنا۔ اب یہ جو شارٹ سیگے ہم پڑھتے ہیں اپنی محبت کا اظہار ہے کہ ہم کس طرح سے حضور کی خدمت میں اپنی محبت کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، تو درود ابراہیمی تھوڑا مفصل ہے، تفصیل کے ساتھ ہے، تھوڑا محبت کا اظہار اس میں ذرا لمبا ہو جاتا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کا ذکر موجود ہے، تو اگر آپ 10 مرتبہ بھی پڑھ لیں روزانہ، 20 مرتبہ بھی پڑھ لیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کافی ہے۔ اول تو آپ کوشش کریں، دیکھیں ہماری زندگی کا کیا مقصد ہے۔ جو دنیاوی مصروفیات ہے نا، انہوں نے تو مرتے دم تک نہیں ختم ہونا، یہ نہیں ختم ہونے والی، یہ معمولات زندگی چلنے والی ہے، لیکن اپنی زندگی میں سے اتنا ٹائم ضرور نکالا کریں کہ جس میں بیٹھ کر آپ حضور کی خدمت میں نذرانہ درود پاک کا بھیج سکیں۔ تو پھر اتنا ٹائم تو نکال سکتے ہیں کہ درود ابراہیم کو زیادہ نہیں، 100 مرتبہ نہیں تو کم سے کم 10 مرتبہ، 20 مرتبہ، 50 مرتبہ پڑھ لیں۔ جب آپ محبت سے پڑھنے لگیں گے نا تو یہ تعداد خود بخود بڑھتی چلی جائے گی، لیکن مینیمم میں سمجھتا ہوں کہ کم سے کم ایک تسبیح روزانہ درود ابراہیمی کی اپنی روٹین کے اندر ضرور شامل کیا کریں۔ باقی آپ درود پاک پڑھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، وہ آپ کی روٹین ہے، آپ کی زبان پر جو ہے وہ جاری رہتا ہے ہر وقت آسانی کے ساتھ، لیکن درود ابراہیمی کو اپنی ہی شان ہے، اپنی ہی اس کی فضیلت ہے، اور سب سے افضل درود پاک ہے، اور درود پاک تمام نفلی عبادتوں سے بھی افضل ہے۔ تمام نفلی عبادتوں کی جگہ پر کم سے کم درود ابراہیمی روزانہ 100 مرتبہ تو پڑھ لیا کرے۔ جو اس سے زیادہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، 100 مرتبہ سے بھی زیادہ پڑھتے ہیں، تو ان کا مقام ہی الگ ہے، وہ اللہ جانتا ہے اور اس کا محبوب جانتا ہے کہ ان کو کیا کیا انعامات ملنے ہیں، ان کا کیا مقام ہے اللہ کی بارگاہ میں اور حضور کی بارگاہ میں۔ میری زبان بیان کرنے سے قصر ہے، ایسے لوگوں کی جو ہے وہ ان کو جو انعامات ملنے ہیں یا ان کی جو فضیلت ہے، ان لوگوں کی میں بیان کرنے سے قاصر ہوں جو درود ابراہیمی کو 100 مرتبہ سے بھی زیادہ پڑھ لیتے ہیں۔ کیا ہی شان ہے، کیا ہی شان ہے، ان لوگوں کی کیا ہی مقام ہے اور کیا ہی مرتبہ ہے اور کیا ہی درجے ہیں ان کے، اللہ اور اس کے محبوب کی بارگاہ میں اللہ اور اس کا محبوب ہی بہتر جانتا ہے۔ تو درود ابراہیمی کو زندگی کے اندر ضرور شامل کریں اور اس کو ضرور پڑھا کریں، چاہے بے شک آپ اس کو 10 مرتبہ ہی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی بڑی شان والا درود پاک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ درود ابراہیمی کے اندر جو ہم دعائیں مانگتے ہیں اپنے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی آل کے لیے، اور پھر درود ابراہیمی میں پھر جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر اور ان کی آل کا ہم ذکر کرتے ہیں، پتہ نہیں ان کی اس ذکر سے اللہ پاک ہم پر کتنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا ہے۔ ہماری تو وہ عقل میں بھی چیزیں نہیں آ سکتی نا، ہمارے وہم و گمان میں بھی جو چیزیں نہیں ہیں، تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کے اندر ضرور شامل کیا کریں۔ اللہ پاک آپ کو دنیا میں بھی کامیاب کرے، حشر میں بھی کامیاب کرے، قبر میں بھی کامیاب کرے۔ اس سے بڑھ کر ہمیں اور چاہیے کیا؟ باحثیت مسلمان ہمیں اور کیا چاہیے؟ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔